अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। अनंतनाग जम्मू कश्मीर में सेक्टर में तमाम ट्रैफिक टीमें रोज़ाना की बुनियाद पर शाम के आखिरी वक्त में ट्रैफिक के ज़ाब्ते के लिए नाइट रिफ्लेक्टिव जैकेट और हाथ से पकड़े लाइट्स का इस्तेमाल कर रही हैं ताकि आवाम को सहूलत पहुंचाई जा सके। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में एक एग्जीबिशन जारी है जहां पर बेकरी आइटम्स के अलावा दीगर तमाम शोबे के और दीगर तमाम अशिया के स्टॉल्स लगाए गए हैं। बादशाह इरफान गनी भट्ट जो कि अमेसा मुख्तार से मुलाकात किए हैं, जो कि यहाँ पर तालीम के साथ साथ कारोबार भी कर रही हैं और बेकरी आइटम्स का स्टॉल लगाई हुई हैं, और ये चट्टाबल श्रीनगर से बताई गई हैं। आज जन्नत के मिशन डल लेक ने डल झील की माहौलियाती नज़रअंदाजी पर रोशनी डालने के लिए एक ताकतवर बेदारी मुहिम की क़यादत की। अगरचे हुकाम अक्सर सिर्फ अच्छी तरह से देखभाल करने वाले इलाकों को ज़ाहिर करते हैं, इस इक़दाम ने नज़रअंदाज शुदा तबक़ात और इंजीनियरिंग के नाक़िस फ़ैसलों के नताइज को ज़ाहिर किया। घाट नंबर 1 पर टीम ने इस बात पर रोशनी डाली कि किस तरह एक बंद रास्ते ने झील को घटा दिया, आलूदगी और जमूद को मज़ीद ख़राब कर दिया। तकरीब में मुख्तलिफ स्कूलों कॉलेजों के तलबा ने शिरकत की और कई नामो शख्सियात ने शिरकत की। एडवोकेट नदीम कादरी की टीम, डॉक्टर तौसीफ अहमद, एम याकूब टनो और डल झील के मारूफ मुहाफ़िज़ तारिक अहमद पतलो और उनकी बेटी जन्नत के हमरा मौजूद थे। इसके अलावा सुल्ताना बेकरी के समाजी कारकुन हिलाल अहमद और खुर्शीद अहमद गनाई भी मौजूद थे। सबसे कम उम्र रज़ाकार फजल अहमद पाला माउन हाउस बोट मालिकान, शिकारों वालों और मुकामी बस्तियों की रिहाइशों के साथ साथ शामिल हुए। जीरो कट कर काम करें सारे अकिस अथ रटित ब्रोट पकुन तो सारे पन पन रोल अदा कर मोदबान गुजारिश करान तिमन सारे यन पन शोरूम्स वगैरह कि तिम कर प्रॉपर डस्टबिन इस्तेमाल तो बेम गेस्ट तिमन वन कि तिम त्रावन डलस मज त्रावन ोट कह, चाहे तिम सन शिकार वल या खास तौर सन शिकार वल खेन आइटम कह कनान डिस्पोजेबल गिलास पे सह त्रावन डलस मज कह, सह त्रावन प्रॉपर अकिस डस्टबिनस मज। मोदबान गुजारिश कर कि गेस्ट शिकार मज बेह तमिस करो अवेयर कि सोन यह डल यह बचावन सारे हज जिम्मेवारी, सारी अमिक जिम्मेवार। अगर यह डल रोजगार तराहम करान वारियान ज्यादा सान बायन रोजगार करान फराहम, तिहज जिम्मेवारी सारे हंद जिम्मेवारी कि अकिस अथ रटित पको तो करो पूर कोशिश कि हेको यह डल बचित। वुन कि क्या 10 वरी 5 वरी आसो या डलस मज शिकार चलावान या 10 वरी ब्रोट अमुक त्रेश चवान या 20 वरी ब्रोट आज अत मज अमुक अथ तकान अत मज त्रित कहें। यह सारे सोचने जरूरत कि यह डल तेल अमिच फिक्र करो, अमिच परवाह करो, सारी कह नफर चाहे सह डलस अंदर रोजान डलस नबर रोजान, सह कर पन रोल अदा, ोट त्रा कहें तिन सन गेस्ट यी तिमन वन कि ोट त्रो कहें। खास तौर पर सोन यह साइड कौन खानुक साइड यप किन ज्यादा टूरिस्ट वगैरह तिमन कर अवेयर सत्य पान त्रो ोट कहें। बहुत घाट वाले मोदबाना गुजारिश करान कि तुम थो शिकार मज पन पन थो डस्टबिन थो, ताकि अगर तुंद शिकार मज गेस्ट सह त्रा तथ मज ोट। बेम सन शिकार वाले बाय फूड आइटम चाय कहवह बिरयानी कह चीज कनान तिम थन प्रॉपर डस्टबिन थविन, बे वन सत्य गेस्टन वन कि तिम त्रो ोट नबर कहें सन।
باقی ہاؤس بوٹ وٲلۍ یا شکارِ وٲلۍ یا یم ام ڈلس نٮ۪بر روزان ڈل کس بٔٹھس پٮ۪ٹھ روزان اسہِ سارنٕے چھِ ذمہ دٲری کہ أسۍ بچاوو یہ سون یُس اکھ اثاث چھُ یہ ڈل لیک یہ بچاوو أسۍ سٲری امہِ خٲطرٕ چھِ اسہِ سارنٕے کٲم کرٕنۍ أسۍ کرو نہٕ اکھ أکِس کرو نہٕ أسۍ بلیم گیم کرو نہٕ کینٛہہ کہ ہُمۍ کوٚر خراب یا ییٚمۍ کوٚر خراب أسۍ وٕچھو کہ أسۍ کیٛاہ ہٮ۪کو کٔرِتھ ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ پنُن یہِ ڈل بچاوو یہِ ڈل چھُ سون تاج یہِ ڈل چھُ سون تاجہِ ورٲے ٲسِتھ واریاہن زیادن سانٮ۪ن نفرن باین سانٮ۪ن دِوان روزگارُک چھُ ذٔریعہٕ مگر اَسہِ چھُ وٕچھُن کہ ییٚمہِ حساب ڈلٕچ حالت خراب چھِ گژھان ییٚمہِ حساب ڈلُک آبٕچ کالٹی گٔے خراب تمہِ حساب ہٮ۪کوا أسۍ یہِ ڈل نیکسٹ 2 ؤرین منٛز ہیٚکیٛاہ اَسہِ یہِ روزگار دِتھ کِنہٕ نہ یہِ چھُ سانہِ روزگارُک ذٔریعہٕ اَسہِ پزِ سونٛچُن کہ اگر أسۍ امہِ سۭتۍ روزگار پنُن چھُ اَسہِ یہِ فراہم کران اَسہِ چھُ سونٛچُن کہ کیٛاہ أسۍ چھِ اَتہِ صحیح کران یتھ ڈلس سۭتۍ یا أسۍ چھِنہٕ صحیح کران کہیٖنۍ تہِ نہٕ باقی جو ہمارے گیسٹ باہر سے آتے ہیں ان کا ہارد دل سے ہم آپ کا سواگت یہاں کرتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ آپ کو یہ ریکویسٹ بھی کرتے ہیں کہ آپ کوئی کوڑا کچرا ڈل میں نہ ڈالیں آپ اپنا ٹرپ انجوائے کریں لیکن آپ یہ بھی خیال رکھیں کہ آپ نے کوئی بھی کچرا ڈل میں نہیں ڈالنا ہے نائے والن یم سن شکار ول بٲے چھِ تمن چھِ مودبان گزٲرِش یِوان کرنہٕ کہ ییٚمہِ وِزِ تہِ کانٛہہ تہِ شکارِ منٛز تۄہہِ کانٛہہ گیسٹ آسہِ تٔمِس ٲسِو تُہۍ ونان تٔمِس ٲسِو تُہۍ سمجھاوان کہ یہِ کوٗتاہ ضروٗری چھُ کہ اَسہِ چھُ یہِ ڈل بچاوُن امہِ خٲطرٕ ژھۄٹھ نہٕ تراوُن یم سٲنۍ بٲے چھِ پنُن روزگار زینان چاہے چاے چھِ کٕنان قہوٕ چھِ کٕنان تمن چھُس بہٕ خاص اپیٖل کران کہ تِم تھاون ڈسٹ بن پننِس اتھ شکارِ منٛز پتہٕ تراون سُہ ڈسٹ بن پراپر جایہِ بیٚیہِ چھُس بہٕ ہمیشہِ رِکویسٹ کران اگر تُہۍ واپس گلاس شیٖشوٗ گلاس یا کپس اگر تُہۍ کپ واپس کٔرِو انٹرڈیوس سُہ گٔیو سانہِ خٲطرٕ تہِ ییٚمہِ ڈلہٕ خٲطرٕ تہِ گٔیو سُہ واریاہ زیادٕ اصل مےٚ چھِ پتہ یہِ چھِ تھوڑا بہت تۄہہِ مشکل باسان مگر آنے والے ٹائم میں یہ آپ کو لگے گا تب جب ہمارے پاس یہ ڈل ہوگا نہیں ہمارے پاس یہ پانی ہوگا نہیں ییٚتٮ۪ن چھُ اکھ کچن أسۍ وٕچھان پننہِ دٔچھِنۍ سایڈٕ وٕنکیٚنس اتٮ۪ن چھُ اتھ کچنس نٮ۪بر چھُ سورُے ژھۄٹھ اتٮ۪ن اگر أسۍ تھوڑا وٕچھو تُہۍ کٔرِو فوکس یہِ چھُ مہربٲنی کٔرِتھ أسۍ چھِ مودبانہٕ گُزٲرِش تۄہہِ کران کہ تُہۍ کٔرِو پراپر ڈسٹ بن یہِ ژھۄٹھ مہٕ ترٲیِو اتنس کہیٖنۍ کیازِ کہ اگر تُہۍ أکِس جایہِ تہِ ژھۄٹھ چھِو تراوان یہِ چھُ سارنٕے جاین یہِ ژھۄٹھ واتان باقی یہ چھُ سون روزگارُک ذٔریعہٕ چھُ تھوٚمُت اللہ تعالیٰ یِہوٚے ڈل لیک یم تہِ تُہۍ قہوٕ چھِو کٕنان چاے چھِو کٕنان تُہۍ تھٲیِو یُس تہِ تِم آسہِ یُس کسٹمر چاے آسہِ چٮ۪وان قہوٕ سُہ آسہِ واپس یہِ تراوان أتھۍ ڈسٹ بنس منٛز باقی چھُ سارنٕے شکارِ والٮ۪ن سۭتۍ تہِ بہٕ یِہوٚے گُزٲرِش کران کہ یہِ ڈل چھُ سون اکھ اثاثہٕ امِچ رٲچھ کرٕنۍ چھِ اسہِ سارنٕے ہٕنٛز ذمہٕ وٲری اٹ از اوور کلیکٹِو ریسپانسبلٹی یہِ چھنہٕ أکۍ سٕنٛزٕے یٲژ ذمہٕ وٲری کینٛہہ یہِ چھِ ہر کٲنٛسہِ تٔمِس نفرٕ سٕنٛز ذمہٕ وٲری یُس یتھ آس پاس روزان چھُ یا ییٚمہِ سُنٛد روزگار یتھ سۭتۍ مُنسلک چھُ یہِ چھِ اسہِ سارنٕے ہٕنٛز ذمہٕ وٲری تہٕ باقی بیٚیہِ یُس تہِ تۄہہِ گیسٹ آسہِ شکارِ منٛز آسان تٔمِس تہِ چھُ سمجھاوُن واریاہ ضروٗری کہ یہِ ڈل سون بچاونہٕ خٲطرٕ چھُ ضروٗری کہ أسۍ تراوو ڈسٹ بنس منٛز ژھۄٹھ پتہٕ تراوو سُہ ڈسٹ بن بیٚیہِ پراپر جایہِ یم ڈیزگنیٹڈ پلیسز چھِ تٔتی تراوو یِتھ پٲٹھۍ ہنگتہٕ منٛگ تراوو نہٕ یا دِنو نہٕ ڈسٹ بن ڈلس منٛز کانٛہہ اگرے کانٛہہ تہِ نفر ڈلس منٛز ڈسٹ بن تراوان چھُ تٔمِس خلاف یی قانوٗنی کاروٲیی کرنہٕ سُہ چھُ آلریڈی اَسہِ ان پلیس تہٕ اَسہِ پزِ امیُک خاص خیال تھاوُن شُکریہ دیکھیے یہ ہمارا جو انیشیٹو تھا آج کہ انٹیریل میں ٹور کریں ہم کیونکہ جو بھی ہمارے جو اتھارٹیز جو وی آئی پیز وہ فرنٹ لائن سے آتے ہیں وی آئی پیز موومنٹ سے آتے ہیں پیری فیری سے آتے ہیں ڈل وہ نہیں ہے ڈل کا یہ حصہ ہمیں ویری امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ نیویگیشن چینل جو بند ہوئے اس کی وجہ سے وہ ڈل لیک جو اوپن ایریا ہے وہ سارا ختم ہو چکا ہے تو ہمارا یہی مقصد تھا آج کہ ہم ان بچوں کو جو اسٹوڈنٹ آئے یہاں پہ اور جتنے بھی ہمارے پاس جو بندے آئے تھے وہ سب یہاں پہ ہم ان کو دکھانا چاہتے ہیں کہ نیویگیشنس میں کیا حال ہے اور آپ دیکھیے کہ اپنے چینلز ابھی دیکھیے آپ نے اس کا کیا حال ہے تو ہمارا یہی ایک مقصد ہے کہ لوگوں کو اویئر کریں کہ آپ لوگ کیسے جو پلاسٹک ہے اس کا کیسے آپ نہ یہ ڈسٹ بن میں جو بھی ہے اس کا استعمال کریں یہی ہماری میسیج رہے گی میری بیٹی بھی جنت بھی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے یہ آپ یہ کچھ بتانا چاہوں گا نہ اچھی ڈل گاربیج ڈمپ ویری انفارچونیٹ دیکھو یہ ڈل لیک ہے آئیکانک ڈل لیک آئیے آئیے ڈل گیٹ ڈل ہلو ہلو تو سر یہی ہے کہ جو ہم نے پورا ڈل کا آج دورہ کیا
یہ جو طارق صاحب اور ان کی جو جنت مشن ڈل لیک جنت کا جو ہے ایک مشن انہوں نے اٹھایا ہے 20 سال پہلے, اسی کے تحت آج سارے والنٹیئرس اکراس کالجز کے جو آئے تھے, ہم نے ایک ٹور کیا. تو مجھے لگتا ہے کنکلوژن یہی ہے کہ آئی تھنک اسٹرکٹ انوائرمنٹل لاز آر دا نیڈ آف این آور. ہم نے دیکھا کہ کافی زیادہ پرابلمس تو بہت زیادہ ہے, ہمارا پرابلم سے بات کریں وہ تو ان اینڈنگ ہے. مجھے لگتا ہے کہ گورنمنٹ لیول پہ اسٹرکٹ انوائرمنٹل لاز اور کمیونٹی لیول پہ ہم سب لوگوں کو اپنا اپنا رول ادا کرنا چاہیے, چاہے ہم ڈل کے اندر رہتے ہیں ڈل کے باہر رہتے ہیں. اور جتنے بھی ہمارے الائڈ این جی اوز ہیں اور جتنے بھی کمیونٹیز کے ہیڈس ہیں ہمارے, ان کو تھوڑا انٹراسپیکٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی کہ جو 20 سال پہلے جس ڈل کا ہم پانی پیتے تھے آج ہم اس میں ہاتھ بھی نہیں ڈال سکتے ہیں. کیا ہم اگلے 20 سال کے بعد جو یہ روزگار جو یہ لائیولیہڈ پرووائڈ کرتا ہے ہمارے یوتھس کو, ہمارے جوانوں کو, کیا 20 سال کے بعد یہ ڈل ہوگا؟ اس بات پہ بات کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. این جی اوز اپنا پارٹ کرتے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب یہ ایمرجنسی پہ آ گیا ہے. اب یہ خالی این جی اوز اویئرنیس پہ نہیں ہے. آئی تھنک دا اسٹرکٹ انوائرمنٹل لاز آر دا نیڈ آف این آور. ہیوی فائنز ہونے چاہیے. آپ نے دیکھا کہ ایک چینلز یہاں پہ جو بند ہوئی ہیں, گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ رہے گی ہماری طرف سے جتنی بھی نیویگیشن چینلز یہاں پہ بند ہوئی ہیں, پلیز اینڈ پلیز ان نیویگیشن چینلز کو کھول دیا جائے. اور اگر ہم بیسکلی نیویگیشن چینلز کو ہی بند کر رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہم اس کو جو ہمارا ڈل لیک ہے ہم اس کو چوک یا اس کو ختم کرنے کے کگار پہ ہیں. ڈل کا جو سائڈ ہم پہلے سے دیکھتے ہیں بلواڈ سائڈ, اس کا پیچھے والا سائڈ جو رینا وادی سائڈ ہے, آئی تھنک جس جہاں پہ ابھی ہم کھڑے ہیں رینا وادی کے اس بیچ پہ, ہمیں چاہیے کہ سب لوگوں کو مل کے اس کے اوپر کام کرنا چاہیے. تھینک یو. آج بہت سارے لوگ یہاں پہ جتنے بھی آتے ڈرائیوز کے لیے, وہ این جی او جو وہ فرنٹ آپ لوگ کو ڈل لیک کا دکھاتے ہیں. آج ہم لوگ آپ لوگ کو جو انٹیریئر ڈل لیک ہے وہاں دکھا رہے ہیں. رینا والی جیسے آپ دیکھیے یہاں پہ بہت زیادہ گندگی ہے. پیچھے والے چینل میں آپ دیکھیں گے وہاں پہ کتنی زیادہ گندگی ہے, وہاں لوگ کتنا زیادہ کوڑا ڈالتے ہیں. یہاں پہ ہمارے ساتھ آج ایس پی کالج کے بچے بھی آئے تھے, میں بھی تھی, اور یہاں پہ بہت بڑی ہماری ٹیم تھی. ہم سارے آج یہاں پہ ہائی لائٹ کرنے کے لیے آئے تھے, کیونکہ ہم یہ اکیلے نہیں کر سکتے. ہمیں ایک گورنمنٹ کی اس میں ہیلپ چاہیے جس سے ہم یہ رہنا والی پورا صاف کر پائے. تھینک یو. مقصد جو ہے وہ ایک ہی ہے کہ یہاں پہ جو سالوں سے 100 سال سے زیادہ جو ریکارڈڈ ہسٹری ہماری ہے نا, یہاں پہ ایک واٹر لیول کو مینٹین کرنے کے لیے ایک مینول گیٹ ہوا کرتا تھا, جو میرے بچپن میں بھی یعنی کہ مجھے لگتا ہے 10 سال مجھے لگتا ہے 5 سال پہلے تک تو 10 سال جو یہ نیا بنا ہے 10 سال تب بھی ہم یہاں آتے تھے. وی کوڈ سی دیٹ کہ جو ایک ابھی ویر کا سسٹم ہے نا, آپ لوگوں نے ویر آپ نے وزٹ کیا ہوگا, جو ویر کا جو سسٹم ہے وہ مینٹیننس آف واٹر ہے, یہاں پہ بھی وہی ہوا کرتا تھا اس ڈل کا ہمیشہ. لیکن انفارچونیٹ اب دیکھیے ہم کس ڈینائل اسٹیٹ میں رہ رہے ہیں. اب دیکھیے ہم کہاں, جس کشمیر کو ہم جنت بے نظیر کہتے ہیں یا کہتے تھے, مجھے لگتا ہے کیا یہ ٹائٹل ابھی کوالیفائی کر. اگر میں کوٹ کروں اپنے اسلام کی, تو اسلام میں صفائی کو سب سے زیادہ اہمیت دی گئی ہے کہ ایمان کا اگر کوئی بہت بڑا حصہ ہے تو صفائی کا ہے. اسی سلسلے میں ہم نے یہاں پہ جو اسکولوں سے, کالجوں سے, یونیورسٹی سے اپنے بچوں کو یہاں پہ لایا, ان کو یہ دکھانے کے لیے کہ دیکھیے کہ جو ڈل لیک ہے, جو ہمارا ہیریٹیج ہے, وہ اس وقت کس طرح سے اپنی زبانی بیان کرتا ہے کہ وہ کتنا تباہ و برباد ہو چکا ہے. اور اس کا جو کنٹریبیوشن ہے وہ یہاں کے لوگ ہیں. میں صرف ایک پرٹیکولر کمیونٹی کو نہیں ٹارگٹ کروں گا, لیکن جتنے بھی یہاں پہ رہنے والے لوگ ہیں, جس کو جو لفافہ ملتا ہے وہ اپنی کھڑکی سے پھینکتا ہے, پلوں سے پھینکتا ہے, یا اسی طرح ابھی جو ہم اس وقت ہم جوگی لاکٹ میں, تو اس سے پہلے ہم ایک جگہ پہ گئے تھے ہیملٹ میں, وہاں پہ آپ دیکھیے گا میں نے اس کی عکس بندی کی, اور انشاءاللہ میں اس کو جو کنسرن اتھارٹی LCM ہے, ان کے جو وائس چیئرمین صاحب ہیں, ان کے ساتھ شیئر کروں گا کہ وہاں پہ دیکھیے پولوشن کتنا, اور اس پولوشن سے کتنی بیماریاں اٹھے گی. تو آپ کے مادھیم سے میں لوگوں کو, یہاں پہ جو کشمیر کے لوگ ہیں, خاص کر جو گرد ڈل لیک کے ارد گرد لوگ رہ رہے ہیں, ان سے گزارش کرتے ہیں, متمانہ اپیل کرتے ہیں ان سے کہ آپ اس اپنے ہیریٹیج کو زندہ رکھنے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کریے گا, اور اس اپیل کو آگے بڑھائیے گا اپنے نسلوں میں, اپنے بچوں کو, تاکہ وہ یہاں پہ اس ہیریٹیج کو زندہ رکھیں. ژٮ۪تَل جِنابِ اللہ ییٚمہِ ساتہٕ 1970 اوس یا 1960 اوس یا 1950 اوس, تِمن دۄہن تَمہِ وقتہٕ یِم سٲنۍ بٕڈبب ٲسۍ یا تِہنٛدۍ بُزرگ ٲسۍ, سٲنۍ بُزرگ ٲسۍ, تِم ٲسۍ ییٚمہِ ڈلکہِ آبہٕ سۭتۍ پنُن کھٮ۪ن کھۄرُن یُس تہِ کینٛہہ چیٖز اوس رَنُن آسان یا چیوٚن آسان, سُہ آب اوس یِہوے ڈلُن یُس تِم استعمال کران ٲسۍ. مگر بہرحال
कह वक्त गो गुजरान यह आब ये डल लेक यह गो आलूद यह कम सत गो आलूद सह वस मौजू कह मौजू कि इन जन तौसीफ सबन वोन कि यह सोन जनाब अली ताज इस डल लेक यह ताज ये सात वुचान डल लेक कंपेयर करान क्या अगर डल लेक तेल रोज यह हाउस बोट अत वजूदस मज वस एग्जिस्ट गसान ना क्या दोनों अकिस नस्बत खेवान जनाब आला लिहाजा सोन फर्ज सोन अकीद यह कि यीतिस यूता यूता यथो यह डल बचावन तिथ पे डल का जो अंदरूनी हिस्सा है जो बहुत ज़्यादा बर्बाद हो चुका है, वहाँ पे इनको दिखाने के लिए क्या इनको लेना है, वहाँ पे कैसी हालात है इंटीरियर में, तो हम वहाँ सोनावारी में भारतीय जनता पार्टी को बड़ा फरोख क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के दर्जनों सरकर्दा कारकुनान बांडीपुरा जिले के हकबारा हाजन गांव में बीजेपी में शामिल हुए। बीजेपी लीडर नसीर अहमद लोन ने नए आने वालों का खैर मकदम किया और पार्टी केडरों को सोनावारी में निचली सतह पर अपनी रसाई को तेज़ करने की तरकीब दी। मीडिया से बात करते हुए बीजेपी के सीनियर लीडर और रियासती एग्जीक्यूटिव मेंबर शरीक इंचार्ज IT और सोशल मीडिया बराए जम्मू कश्मीर UT नसीर अहमद लोन ने कारकुनों पर जोर दिया कि वो बांडीपुरा में भर में तंजीम को फाल और मजबूत बनाएं। उन्होंने कहा कि शुमाली कश्मीर में बीजेपी की मौजूदगी मुसलसल बढ़ रही क्योंकि लोग पार्टी के ज़मीनी काम को तस्लीम कर रहे। हर डोर में जाएंगे तो और ज्वाइनिंग होगी। और आज देख रहे हैं कितने अच्छे लोग यहाँ पे मिल रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए। और आज आपने देखा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस का आज कंबर जो है वो टूट गया है कि आज बड़े अच्छे कार्यकर्ता जो है गुलाम नबी जो शीर गोजरी साहब और इसके साथ बहुत ही कार्यकर्ताओं ने आज ज्वाइन किया। तकरीबन 50-60 जो बंदे थे और उन्होंने आज भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन किया। हम शुक्रिया करते हैं इनका अदा कि इन्होंने आज भारतीय जनता पार्टी का हाथ जो है वो थाम लिया है। कहूँगा कि NC का कंबर अब रोज़ टूटेगा, चाहे PDP हो चाहे कांग्रेस हो, इनकी ये तीनों पार्टियाँ जो है नेस्त नाबूद हो जाएंगे। मैं आपको ये चीज़ कहना चाहता हूँ कि अब रोज़ हमें ज्वाइनिंग करके मैंने इसीलिए आपको बताया परसों वहाँ पे भी कि अब हमको जाना है गाँव, डोर टू डोर गाँव में जाना है। और हम पहले यही काम करेंगे, पहले अच्छे जो लोग हैं जो BJP में आना चाहते हैं उनको हम कलेक्ट करेंगे अपने पास, फिर एक ही बड़ा एक जलसा रखेंगे। ये NC का एक तमाचा है, उनके मुंह पे एक तमाचा है, चाहे हिलाल अकबर लोन साहब जो सिटिंग MLA इस वक्त है यहाँ सोनावारी का और आज लोग उसको भाग रहे हैं, ये उसके लिए एक तमाचा है। ये PDP और कांग्रेस जितने भी लोग यहाँ पे उनके लिए तमाचा है। आज 20 साल के बाद शीर गोजर साहब यहाँ से निकल गए, क्यों? इसको लग इसके बाप को भी हमने वोट डाला, उसके 24 साल उसने हमने उसके साथ दिए, अब उसका बेटा आ गया। एक साल में ये हालत है। आप देखिए जब नसीर लोन अब रोज़ जाएगा, आप देख लीजिए कि 4 साल तक ये कहाँ तक पहुँचे होंगे। मैं आपको ये चीज़ कहना चाहता हूँ कि ये वर्कर NC के रोज़ लोग बोलते थे कि NC का वर्कर निकालना बहुत ही क्रूशल होता है और आज वो इसने दिखाया। इसने आज 60 बंदे जो है अपने साथ लाए और इसने ये चीज़ भी कहा कि 5-6 दिन में आने वाला बहुत बड़ा एक जलसा हम करेंगे और उस जल से आगे ले जाए। इसीलिए तो निकल गए। 200 यूनिट बिजली कहाँ है? आज विंटर है, 200 यूनिट बिजली वो भी आज ख़त्म है। उस गैस सिलेंडर का बोला वो भी ख़त्म है। उसने जो ज़मीन जो प्रॉपर्टी का एक बिल आई थी उसमें भी उसका इनकार किया। मुझे पता है ना वो कहाँ पे स्टैंड है। मुझे पता है हिलाल लोन को मैं कहना चाहता हूँ, मैं एक छोटा कार्यकर्ता हूँ भारतीय जनता पार्टी में, उसको मैं कहना चाहता हूँ कि आपने क्या किया 1 साल में। उन्होंने कहा था कि हमने फ्रीज बस दी। भाई साहब भारतीय जनता पार्टी ने अगर हम काम गिनवाएंगे ना तो फिर थकेंगे। गोल्डन कार्ड वो भारतीय जनता पार्टी ने दिया, फ्री राशन वो गोल्डन भारतीय जनता पार्टी ने दिया। मुझे ये बात आज कोई बेटा जो सुबह जब निकलता है, कोई बेटा जो आज गोली की निशान नहीं बन रहा है, तो हालात किसने ठीक किया? भारतीय जनता पार्टी ने। भारतीय जनता पार्टी ने 5 मलरे ज़मीन दिए, 5 भारतीय जनता पार्टी ने 1.5 लाख 2-2 लाख इस वक्त PMAY केसेस जो चल रहे हैं। अब बेटी बचा बेटी पढ़ा वो इसने यहाँ पे किया है। यूथ आज कंप्यूटर ढूंढ रहा है, यूथ आज एग्जामों में फंसा है, आज एग्ज़ाम दे रहे हैं यूथ। इससे पहले क्या था? पहले इस कश्मीर में हम कहाँ पे सुबह कहाँ हाजन कैंप में जाएंगे या हम सुमल कैंप में जाएंगे, कहाँ हम पत्थर मारेंगे या पलालन जाएंगे, ये पहले एक यहाँ पर मंशूर था और भारतीय जनता पार्टी ने वो ख़त्म किया। आज अब देख लिए दर्जनों लोग आज यहाँ पे आए और अच्छे लोग, इन्हें भारतीय जनता पार्टी का जो मंशूर है वो समझा है। उन्होंने कहा कि अगर कोई इस वक्त हमारा भला कर सकता है वो भारतीय जनता पार्टी, अगर कोई गरीबों को आगे ले सकता है वो नरेंद्र मोदी जी। और हमारा यही है कि सबका साथ सबका विकास, मुझे सबको साथ चलाना है। ये जो आज मेरे साथ आए हैं इनको भी हम सलूट करते, और जो आने वाले और है 2-3 दिन में और एक ज्वाइनिंग है बहुत बड़ी, उसको मैं आपको आगाह करूं। और जो भी नेशनल वाले यहाँ पे आना चाहते हैं मैं उनको बोलता हूँ वो आए, मोस्ट वेलकम है, उनके लिए दरवाजे खुले हैं। मैंने कल भी बताया
और अगर देखा जाए एनसी हुकूमत यहाँ पर फेल है, वो हो जाएगी इंशाल्लाह। और आने वाले टाइम में आप देख लीजिए मार्च तक इनकी हुकूमत होगी इंशाल्लाह। मार्च के बाद नसीर लोन, और मैं आपको ये वादा करता हूँ मार्च के बाद यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत होगी इंशाल्लाह। महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक वादी कश्मीर के ऊंचे इलाकों में रात देर गए ताज़ा बर्फबारी हुई, जिससे दर्ज हरारत में मज़ीद कमी आई और श्रीनगर लेह हाईवे पर ट्रैफिक की नकल व हरकत में खलल पड़ा। अहदेदारों ने बताया कि वसत कश्मीर के गांदरबल ज़िले के जोजिला, बालताल और तर्जवास इलाकों के साथ सोनमर्ग के हेल्थ रिजॉर्ट में हल्की और ताज़ा बर्फबारी रिकॉर्ड की गई। कारगिल ज़िले में दर्रास, मीनामर्ग और गमरी समेत इलाकों में भी हल्की बर्फबारी हुई, जिससे ऊंचाई पर मौसम सरमा के हालात में शिद्दत आई। ट्रैफिक पुलिस बडगाम ने DYSP ट्रैफिक बडगाम फारूक अहमद की निगरानी में बेरवा में ट्रैफिक क़वानीन की सख्ती से तामील को यकीनी बनाने और रोड सेफ्टी को फ़रोग़ देने के लिए ख़ुसूसी ट्रैफिक इन्फोर्समेंट मुहिम चलाई। मुहिम के दौरान ट्रैफिक क़वानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ मुख्तलिफ जराइम पर मजमूई तौर पर 48 चालान किए गए, जिनमें लापरवाही से ड्राइविंग, गलत पार्किंग, बगैर हेलमेट सवारी और ट्रैफिक क़वानीन की दीगर खिलाफ वर्जियाँ शामिल। इस मौके पर DYSP ट्रैफिक बडगाम फारूक अहमद ने कहा कि ट्रैफिक के नज़्म ज़ब्त को बरकरार रखने और सड़क हादसात को कम करने के लिए इस तरह की मुहिमें मुस्तकिल तौर पर जारी रहेंगी। हमारे इन्फोर्समेंट जो ड्राइवर्स रहते हैं तो इस पर हमारा फोकस रहता है। जो मल्टीपल ऑफेंसेस है, जैसे विदाउट हेलमेट जो चलाते हैं राइडर्स है, तो ओवरलोडिंग पे हमारी रहते हैं। पैसेंजर सर्विस व्हीकल्स में हम ओवरलोडिंग देते हैं, तो जो हैवी व्हीकल्स है उनके लिए हम प्रेशर हार्नेस भी देते हैं। उसके लिए हमारी स्पेशल ड्राइव चलते रहते हैं, एंड दिस इज़ वन ऑफ दैट स्पेशल ड्राइव्स। इसीलिए हम दैट्स व्हाई वी हैव कम टू टाउन ब्यूरो एंड वी आर कंडक्टिंग द स्पेशल ड्राइव एनफोर्समेंट ड्राइव जो हम ये चल रहा है। तो वी हैव सो फार वी हैव आई थिंक मोर देन 50 चालान जो अभी हमने वो ये जो एनफोर्समेंट ड्राइव है ये भी चलता रहेगा। सर अक्सर नहीं, हमारे तो ये जो एनफोर्समेंट ड्राइव्स है ये तो हमें चलते रहते हैं। आज हमने यहाँ पे ब्यूरो में ये एनफोर्समेंट ड्राइव हम भी कर रहे हैं। तो बाकी टाउनों में जैसे मागाम, चाडोरा, बड़गाम, तो ये तो चलते रहते हैं। तो under the directions of our senior officers, where we have been directed to go into the interiors and far-flung areas of the district. तो इसी सिलसिले में हम यहाँ ब्यूरो में भी आए। जो टाउन ब्यूरो है वहाँ हमने देखा कि मेन जो रीज़न हमें लगा कि वहाँ पे जो कंजेशन है वो इस वजह से कि रोड बिल्कुल तंग है, बाई लेन नहीं है, सिंगल लेन है। और पूरा जो टाउन है, हॉस्पिटल है, ऑल द एस्टेब्लिशमेंट जो भी है वो उसी छोटे से एरिया में कंसंट्रेट है। तो इस वजह से वहाँ बच्चे जो है वो ड्राइविंग कर रहे हैं। जब भी हम एनफोर्समेंट ड्राइव करते हैं तो साथ साथ हम वहाँ पे अवेयरनेस प्रोग्राम भी चलाते हैं। जो जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं तो उनको हम अवेयर भी करते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ हुई है कि जो ऑनरेबल कोर्ट ने किया है, इससे कम से कम ये मैसेज हो जाएगी कि जो पेरेंट्स है वो अपने बच्चों को, माइनर्स को गाड़ी चलाने नहीं देंगे। और हम भी आपकी वसात से ये अपील करते हैं तमाम पेरेंट्स से कि अपने छोटे बच्चों को गाड़ी मत चलाने दीजिए। अपील करते हैं कि वो अपनी गाड़ी सही जगह पर लगाए जहाँ पे पार्किंग है। अगर पार्किंग नहीं है तो वो थोड़ा टाउन से, मेन जो टाउन है वहाँ से दूर कभी गाड़ी पार्क करें, क्योंकि जब वो रॉन्ग पार्किंग करते हैं तो उससे जो कम्यूटर्स होते हैं, बाकी जो चलने वाले होते हैं, उनको काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो उसके लिए हम वेरी स्ट्रिक्ट है। जहाँ भी हम कोई गाड़ी देखते हैं कि ये रॉन्गली पार्क है तो हम उसके लिए हम उसका चालान करते हैं।
इसी के साथ हाईटेक न्यूज खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।